अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। और आज का जो मेरा टॉपिक है उसका नाम है पछतावा। पछतावा क्या चीज़ है, और पहले तो हम इसका मायने जानते हैं। पछतावा ऐसी चीज़ को कहते हैं कि कोई ऐसा काम जो कि आप वो एक ख़ास एक वक्त था उस काम करने का या कहने का, या किसी प्रॉमिस को पूरा करने का, या किसी भी चीज़ को मुकम्मल करने का, और वो उस टाइम पर वो आप ना कह सके, वो बात ना कह सके, वो काम पूरा ना कर सके, या वो वादा पूरा ना कर सके, या वो जो चीज़ थी, कोई मंसूबा था वो अकम्प्लिश ना कर सके, या ऐसा कोई ड्रीम जिसको पाना आपके लिए एक जुनून की हैसियत रखता था, लेकिन आप वो ड्रीम जो है वो अकम्प्लिश ना कर सके। सबसे मुनीर नियाज़ी साहब कहते हैं ना कि बहुत देर कर देता हूँ मैं। अगर पूरी इस उनकी पोइट्री को सुना जाए तो हम में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो कि शायद पछतावे के साथ ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। हम में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो किसी न किसी पछतावे के साथ ज़िंदगी गुजार रहे होंगे, लेकिन इंसान की ज़िंदगी जो है वो एक सेटिस्फाइड वो इंसान एक सेटिस्फाइड लाइफ गुजारा होता है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। काम जो कि आप नहीं कर सके उस वक्त, वो चीज़ सर्कमस्टांसेस आपके पास वो सब चीज़ें नहीं थीं, वो वसाइल नहीं थे, वो ज़राए नहीं थे कि आप वो चीज़ वो काम अकम्प्लिश कर सकते या वो ख्वाब पूरा कर सकते, तो वो चीज़ें पछतावा बन के आपकी ज़िंदगी के अंदर जहर घोलना शुरू कर देती हैं। किसी भी चीज़ का पछतावा आप यूँ समझ लें कि ये किसी कैंसर जैसे मूज़ी मर्ज से कम नहीं है। और चूँकि मैंने इसको कैंसर जैसे मूज़ी मर्ज से तशबीह दी, तो इसका इलाज सिर्फ़ और सिर्फ इंसानी दिमाग, यानी वो इंसान जो से सफ़र कर रहा है, उस पछतावे से गुज़र रहा है, सिर्फ़ और सिर्फ उसी के पास है। वो चीज़ कि जिसके ऊपर मैं पहले भी अपने एक व्लॉग में बात कर चुकी हूँ, वो चीज़ कि जिसके ऊपर आपका बस ना था, वो चीज़ वो काम जिसका वक्त गुज़र चुका है और वो अब वक्त वापस पलट कर नहीं आ सकता। वो इंसान अगर कोई इंसान आपकी ज़िंदगी से चला गया है और उसका आपको पछतावा है कि वो इंसान आपकी वजह से कहीं यू लॉस्ट दैट पर्सन बिकॉज ऑफ योर मिस्टेक और समथिंग, या कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी थी लाइफ में कि जिसकी वजह से आप एक्सेल कर सकते थे लेकिन वो आप नहीं ग्रैब कर सके एट द राइट मोमेंट, या कोई ऐसा टास्क था जो आप उस वक्त अकम्प्लिश कर लेते तो इस वक्त आप कुछ और कर रहे होते या किसी और जगह पर होते, या कोई डिग्री अगर आपने उस वक्त ले ली होती या उसमें दाखिला लिया होता, या कोई आप ऐसा एजुकेशन का कोई प्लान आपने किया होता तो आज यूँ होता। करियर में अगर आपने कोई मूव लिया होता, कोई करियर मूव लिया होता तो उस वक्त यूँ होता। ये सब वो बातें हैं कि जिनका आपकी रियलिटी से कि वो इस वक्त वो आपकी डेस्टिनी में नहीं थे, उसका हकीकत से ताल्लुक़ नहीं। जो चीज़ें गुज़र चुकी, जो चीज़ें बीत चुकी, जो लोग जा चुके, जो अपॉर्चुनिटीज़ मिस हो चुकी, जो प्लान्स पूरे नहीं हो सके, जो करियर मूव नहीं ली जा सकी, जो एजुकेशनल प्लान्स पूरे नहीं हो सके, तो ये सब इसमें कहीं आपका कसूर नहीं। उस वक्त के हालात, आपकी अपनी शायद कहीं कोई नेग्लिजेंस, सर्कमस्टांसेस, रिसोर्सेज जो उस वक्त आपके पास थे, वो सब, ये सब चीज़ें इस सारी नाकामी जो आप अपनी टास्क का कंप्लीट नहीं करें, इस सारी चीज़ों में वो हालात और वाक़यात ज़िम्मेदार हैं, आपकी नेग्लिजेंस भी। लेकिन सिर्फ इस वजह से कि आप ये बात सोचते रहें कि ऐसा क्यों नहीं हो पाया, या यूँ नहीं क्यों हुआ, या मैंने इतनी मेहनत की, मुझसे गलती हुई, अपने आप को ही आप मोरद इल्ज़ाम ठहराते रहें, अपने आप को ही आप किसी कॉम्प्लेक्स में डालते रहें, या उन हालात को ब्लेम करते रहें कि इन हालात की वजह से, ये फ़लाँ इंसान की वजह से मैं ये नहीं कर सकी या मैं नहीं कर सका। ये गलत है। जिस चीज़ ने जिस टाइम पर होना है, जिस मकाम पर जिस वक्त आपने पहुंचना है, जिस डिग्री को जिस मौके पर जिस वक्त पर आपको मिलनी है,
اور جو کریئر آپ کے نصیب میں ہے، جو روزگار آپ کے نصیب میں ہے، جب وہ ہونا ہے، جب وہ آپ کو ملنا ہے، وہ تبھی ہے. سو وہ کہتے ہیں نا کہ وقت سے پہلے اور نصیب سے زیادہ کچھ نہیں ملتا. تو پچھتاوے کو اپنی زندگی سے نکالیے. اگر آپ کسی بھی طرح کے پچھتاوے کا شکار ہیں تو آپ اس کو اپنی زندگی سے نکالیے. وہ آگے بڑھنے میں، آپ کو آگے بڑھنے میں سب سے بڑی رکاوٹ آپ کے پچھتاوے ہیں. پچھتاوے یوں کہہ لیں، وہ کسی ڈراؤنے خواب کی طرح انسان کو کسی ڈر میں، خوف میں مبتلا رکھتے ہیں، اذیت میں مبتلا رکھتے ہیں، اور اس انسان کو روشنی کی طرف دیکھنے سے روکتے رہتے ہیں. اپنے آنکھوں کو کبھی سورج کی طرف یا کبھی آسمان کی طرف کھول کے دیکھیے، آپ کو وہاں بہت وسعت نظر آئے گی. جب تک آپ زمین پر بنے گڑھوں کو دیکھتے رہیں گے، آپ کو تنزلی یا گہرائی یا کسی چیز جیسی قنوتیت جیسی چیز کا شکار ہوں گے. وسعت دیکھیے، اپنے آنے والی زندگی کو دیکھیے، اپنے سامنے اس وقت موجود وسائل کو دیکھیے، سرکمسٹانسز کو دیکھیے، ان پچھتاووں سے نکلیے، اور وہ چیزیں جو اس وقت آپ نہیں کر سکے، وہ اگر آپ کبھی غور کریں، میں چاہوں گی کہ آپ اپنی زندگی میں پلٹ کر دیکھیے گا. آپ کو معلوم ہوگا کہ وہ چیز جو اس وقت آپ کو نہیں ملی، اس کا نہ ملنا آپ کے لیے اس وقت بہت بہترین ہے. کیونکہ اللہ سب سے بہترین کارساز ہے. اس انسان کا آپ کی زندگی میں نہ ہونا، وہ کریئر آپ نے جو اڈاپٹ کرنا تھا اس کا نہ ہونا، یا جو ایجوکیشن ڈگری جو آپ حاصل کرنا چاہتے تھے اس کا نہ ہونا، یا کوئی بات، یا کوئی کبھی کبھی یہ بھی تو ہوتا ہے نا پچھتاوا کہ میں فلاں بات کہہ دیتا یا کہہ دیتی اس وقت پر کسی کو، تو شاید ایسا نہ ہوتا. تو ویسا نہ ہونا اس وقت آپ کی زندگی کے لیے بہت ہی ایک پلس یا پازیٹیو پوائنٹ ہوگا. آپ کی زندگی ہو سکتا ہے اسی لاس کی وجہ سے ایک بہتر ٹریک پر چلی ہو، یا کوئی چیز جو اپرچونٹی آپ سے چھینی وہی آپ کے لیے ایک بہتر منزل تلاش رہی ہو. ہر وقت پچھتاوے کی کیفیت سے دوچار رہنا آپ کو بھی قنوطیت کا شکار کر دے گا، پیسمسٹک بنا دے گا، اور آپ کے ارد گرد کے لوگوں کو بھی جو آپ کا خیال کرتے ہیں اور آپ کا اچھا چاہتے ہیں، آپ کا بھلا چاہتے ہیں، ان لوگوں کو بھی آپ سے دور کر دے گا. اپنے آپ کو اس پچھتاوے سے نکالیے. اس وقت موجود جو آپشنز آپ کے پاس موجود ہیں، اس وقت جو آپ کے پاس ریسورسز موجود ہیں، ان پر غور کیجئے اور پازیٹیوٹی کو اپنائیے. ان پچھتاووں کو اپنی زندگی سے کک آؤٹ کیجئے. بیکاز the time you have now is the real time. The time which is gone, the time which is wasted is not the time of today. It's the past. And when I talk about past, I really mean past. That chapter is being closed, that incident is over, that opportunity is no more with you. وہ کریئر موو آپ نہیں دوبارہ لے سکتے. ایک کام یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ آپ اس سے بہتر چیزوں کو اپنے لیے چوز کر سکتے ہیں. اب آپ اپنے لیے زیادہ بہتر طریقے سے ڈیسیجن لے سکتے ہیں. اب آپ زیادہ اچھے طریقے سے اپنے ارد گرد لوگوں کو چوز کر سکتے ہیں. اب آپ زیادہ اچھے طریقے سے اپنے ایجوکیشنل کانسیپٹس یا ایجوکیشنل پلانز بنا سکتے ہیں. اب آپ زیادہ اچھے طریقے سے اپنی بات کو کہہ سکتے ہیں اور اس کو پروف کر سکتے ہیں. تو اپنی آنے والی زندگی، اپنے فیوچر کے اوپر محنت کریں، اور اس کے لیے جو آج آپ کے پاس سرکمسٹانسز ہیں اس پر غور کیجیے. پچھتاوے سے نکلیے. دیر از نتھنگ بیک ان دا پاسٹ. ایوری تھنگ از اہیڈ فار وچ یو ہیو ٹو ورک ٹوڈے. تو اپنا آج عہد کریں کہ دیٹ you will not live in any kind of remorse. کوئی پچھتاوا، no repenting, no remorse. بلکہ think about the future. Think that what resources do you have. Start working on them, and there you go. So, I am signing off with this note. Stay positive, no remorse, positivity, and Allah Hafiz.